बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे बखैर आफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, कल रात पाकिस्तान के अंदर एक ड्रामा हुआ और ये ड्रामा अडियाला जेल के हवाले से हुआ। इस ड्रामे का थोड़ा सा पोस्टमार्टम भी करेंगे और थोड़ी सी इसकी आगे की कहानी भी आप लोगों के सामने हम रखेंगे। दूसरी बात यह है कि बड़े सियाने हमेशा कहते हैं और बड़े बुजुर्ग हमेशा ये कहते हैं कि कोई काम ऐसा नहीं करना चाहिए जो आपके लिए नेकी कम और कालक ज्यादा बन जाता है। वो रहमत कम और ज़हमत ज़्यादा बन जाता है। तो कुछ काम ऐसे हो रहे हैं जो मुँह पे कालक लगने के मुतरादिफ हैं और ये कालक काले रंग की नहीं है, ये सफ़ेद रंग की कालक है। इसके ऊपर मैं आप लोगों के सामने तफ़सील शेयर करूँगी आज के इस व्लॉग में। और इसाक डार साहब ने एक बहुत बड़ा झूठ बोला है। ये कौम के साथ एक ऐसा मज़ाक है या कौम की एक ऐसी इंसल्ट है जिसके ऊपर बात करने से पहले थोड़ा-सा शर्मसार होना चाहिए। और इसाक डार साहब ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से ऐसी गुफ्तगू या ऐसा झूठ बोला है जो उन्हें ज़ेबा नहीं देता, या मैं कहूँगी किसी को भी ज़ेबा नहीं देता, क्योंकि पूरी कौम की बेटी हैं आफिया सिद्दीकी और उनके हवाले से अंधेरे में रखना कौम को सरासर मैं कहूँगी गलत है और सरासर बेइज्जती है 25 करोड़ अवाम की, और ख़ास तौर पे जिनके दिल बड़े ही नर्म है इस पूरे इंसिडेंट को लेके, जैसे कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के अहले खाना। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जहरीले सांप छोड़ दिए गए हैं। ये जहरीले सांप अपना जहर तो फेंक रहे हैं, मगर इस जहर का तोड़ भी क्या पीटीआई वालों के पास है या नहीं, इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। मगर सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि अडियाला जेल के हवाले से क्या हुआ। मैंने जो सुबह आप लोगों के लिए व्लॉग अपना दिया उसके अंदर मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इमरान खान साहब के हवाले से खबर है कि उन्हें किसी महफूज मकाम पे अडियाला जेल के अलावा मुंतकिल किए जाने के इम्कानात हैं। मगर अब कुछ बात करते हैं उन 3 दहशतगर्दों की जिनको अडियाला जेल के हवाले से पकड़ा गया और जिनके पास गालिबन अभी तक बताया जा रहा है कि हैंड ग्रेनेड थे, अडियाला जेल का नक्शा था, खुदकार असलहा था, सारी ये चीजें उनके पास मौजूद थी। और शाबाश है रावलपिंडी पुलिस को और हमारे सीटीजी को जिन्होंने इन तीनों मुजरिमों को पकड़ा। कहानी शुरू कहां से होती है? कहानी यहां से शुरू होती है कि अगर मैं कहानी सुनाऊं कि 2 दोस्त एक दूसरे से ईद मिलने आए, या 2 दोस्त एक दूसरे से लड़ाई करने आए, या 2 दोस्त जिनकी आपस में लड़ाई हो गई। चलिए, एक दुश्मन था, एक दोस्त था, दोनों की आपस में लड़ाई हो गई। इस लड़ाई के दरमियान और इस लड़ाई के दौरान बहुत कुछ हुआ होगा। मुक्के भी पड़े होंगे, ठुड्डे भी पड़े होंगे, गालम गलोच भी हुई होगी, एक दूसरे पे चीजें भी फेंकी होंगी। लड़ाई का सिर्फ लफ्ज एक लड़ाई नहीं है, उसमें एक पूरी कहानी होती है कि बात शुरू कहां से हुई, बड़ी कहां से, इख्तिताम कहां पे हुआ और इन तीनों मरहलों के दौरान क्या कुछ हुआ। इमरान खान साहब पे हमला करने के लिए जो अभी तक गालिब इम्कान जाहिर किया जा रहा है, क्योंकि अडियाला जेल की अहमियत इससे ज्यादा और कुछ नहीं है कि वहां पर 3 बड़ी शख्सियात मौजूद हैं। अडियाला जेल में इमरान खान साहब मौजूद हैं, अडियाला जेल में शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद हैं, अडियाला जेल में परवेज इलाही साहब मौजूद हैं। ये तीनों अहम शख्सियात अडियाला जेल में मौजूद हैं। तो अडियाला जेल की एक गैर मामूली अहमियत है। 3 दहशतगर्द वहां पर आए, कार्रवाई हुई, पकड़े गए। गोली कहाँ चली, किसने किस पे गोली चलाई, किसी को नहीं पता। मीडिया चैनल्स बिल्कुल ब्लैंक है, कोई खबर आनी हो वो बिल्कुल ब्लैंक है, अवाम को कुछ पता हो वो बिल्कुल ब्लैंक है। मतलब देखती हुई आंखों से अंधा कर दिया गया है लोगों को। एक वाकया है जो लोगों के मुंह पे मारा है और उस वाकये की तफसील कुछ नहीं है। चलिए मान लेते हैं कि वो इस मामले को दबाने की कोशिश की जा रही है, मगर अपने लोगों को तो एतमाद मिले। चलिए छोड़ दे, सारे लोग झूठे होंगे। इमरान खान साहब के जो साथी उनसे मिलने के लिए जेल में जा रहे हैं, उन्हें तो कम अज कम मिलने दीजिए। उमर अयूब गए हैं, शुएब शाहीन गए हैं और भी दीगर लोग गए हैं वहां पे मिलने के लिए, जो उनका हकीकी तौर पे एक हक है, राइट है उनका। लेकिन असद बड़ाइश साहब जो है वो पता नहीं किसके ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हैं। जो जेल सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के हैं वो पता नहीं किसके ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हैं और इन लोगों को मुलाकात नहीं करने दी गई। मतलब नहीं कहीं पता कि इन 3 दहशतगर्दों का सिर्फ इतना बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान से इनका ताल्लुक है। भाई कहीं से भी जोड़ो ताल्लुक, बताओ तो सही कि प्लान क्या था। अडियाला पे अटैक प्लान था या उनका टारगेट इमरान खान, परवेज इलाही या फिर शाह महमूद कुरैशी थे। मामला ये है कि जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहस हो रही है इस पूरे किस्से को लेके, वो ये बहस हो रही है कि इमरान खान साहब को डराने की एक नाहक कोशिश की गई है कि खान साहब किसी तरह डर जाएं और जो मामला उनके साथ तय किए जाना मकसूद है वो मामला तय हो सके। इमरान खान को पहले डराया गया। इमरान खान को डराने के कई हरबे थे, जिसमें गोलियां चलाना भी एक हरबा शामिल था, जिसमें मजहबी जनूनियत का कार्ड उनके नाम पे खेलना भी एक हरबा था, जिसमें इमरान खान साहब को लाहौर हाई कोर्ट में बायोमेट्रिक कमरे से डंडों सोटों के साथ अरेस्ट करना भी एक हरबा था, जिसमें इमरान खान साहब का कॉलर पकड़ के उन्हें घसीट के पुलिस तक वैन में लेके जाना भी एक हरबा था। फिर इमरान खान साहब को लालच दिए गए।
عمران خان صاحب نے خود یہ بتایا، انہوں نے کہا گیا اچھے بچے بن جاؤ، انہوں نے کہا غلامی نامنظور، پھر انہیں کہا گیا ڈیل لے لو، انہوں نے کہا غلامی نامنظور، پھر عمران خان صاحب سے کہا گیا سیاست سے لیے کچھ سالوں کے لیے کنارہ کش ہو جاؤ، عمران خان صاحب نے کہا غلامی نامنظور۔ یہ وہ دو لفظ ہیں جو عمران خان صاحب مسلسل رپیٹ کرتے رہے، مسلسل رپیٹ کر رہے ہیں، اور غالب امکان ہے آگے بھی کرتے رہیں گے۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے چونکہ 9 مئی کی مذمت کر دی، اب شاید وہ ممکنہ طور پہ کوئی ڈیل لے لیں گے، مگر عمران خان نے جب 9 مئی کی مذمت کی ہے تو اس کے ساتھ ہی انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا غلامی نامنظور۔ ایٹ لیسٹ لوگوں کو اعتماد ملے، انہیں یہ بتائیے یہ 3 جو دہشت گرد تھے، یہ ٹپکے تھے، یہ کس راستے سے ٹپکے تھے، ان کے مقاصد کیا تھے، ان کے پاس اڈیالہ جیل کے نقشے کہاں سے آئے، اور ان کے پاس جو ہتھیار تھے وہ کس نوعیت کے تھے، اور ان کو پکڑنے کے دوران کیا گھر میں سیدھا چھاپا مار کے جفی ڈال کے ان کو پکڑ لیا گیا؟ اور اس پورے کھیل میں جفی بھی تو ڈالی ہوگی، وہ جفی کا بھی نہیں بتا رہے، نہ گولی کا بتا رہے ہیں نہ جفی کا بتا رہے ہیں، بس اتنا پتا ہے کہ وہ 3 بندے پکڑے گئے ہیں۔ تو میرا خیال ہے قوم کو اس میں اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کے ساتھیوں کو توڑنے کے لیے جو زہریلے سانپ ان کے صفوں میں چھوڑے گئے ہیں، ان کے مقاصد کیا ہے؟ ان کے مقاصد صرف یہ ہے کہ کسی طرح سے ان کو توڑا جا سکے۔ بڑے لوگ، معذرت کے ساتھ، بڑے لوگ اس بات پہ احتجاج کر رہے ہیں کہ جو کل کے وکلاء عمران خان صاحب کے ساتھ شامل ہوئے ان لوگوں کو نواز دیا گیا، جیسے کے پی کے کی کیبنٹ بنائی گئی ہے، مگر عمران خان صاحب نے جو لوگ شامل ہوئے کیبنٹ کے اندر، ان میں آدھے لوگ عمران خان صاحب کی مشاورت کے ساتھ ہیں، اور آدھے لوگ جو ہیں وہ علی امین گنڈا پور صاحب کی مشاورت کے ساتھ شامل کیے گئے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ اگر کوئی نیا شخص آ رہا ہے اسے کام کرنے کا موقع دیں۔ اس وقت سب سے زیادہ جو ہدف تنقید بنایا جا رہا ہے وہ علی محمد خان صاحب کو بنایا جا رہا ہے کہ علی محمد خان صاحب کو نوازا نہیں گیا۔ علی محمد خان صاحب پرانے کھلاڑی ہیں، پرانے ساتھی ہیں، ان کی وفاداری دیکھیں، ان کی محبتیں دیکھیں۔ علی محمد خان جیسا بڑا قداور آدمی خود آ کے اپنا پیغام ریکارڈ کرا رہا ہے کہ خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے پھوٹ مت ڈلواؤ، اگر ہم کسی طرح نہیں ٹوٹے، اگر ہم تشدد سے نہیں ٹوٹے، اغوا سے نہیں ٹوٹے، اہل خانہ کو دھمکیوں سے نہیں ٹوٹے، جیلوں سے نہیں ٹوٹے، خدا کا واسطہ ہے کہ اب ان چیزوں سے، یہ چھوٹے موٹے عہدوں سے ہمیں مت توڑنے کی کوشش کرو، کیونکہ اس وقت جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ وطن کے ساتھ کوئی وفاداری نہیں کر رہے، مگر جو ڈٹ گئے ہیں وہ اس ملک کے لیے وفاداری کر رہے ہیں۔ تو اس میں اس وقت پوری پی ٹی آئی، ان کا سوشل میڈیا سیل دیکھ لیں، ان کے لیڈروں کو دیکھ لیں، یہ تمام لوگ ایک پیج پر ہیں کہ اگر کہیں پر کام کرنے کا موقع ملا ہے تو سب کو کام کرنے دیجیے۔ اب آ جاتے ہیں کہ ایسے تشہیری کام کے اوپر جو تھا تو سفید رنگ کا مگر منہ کالا ہو گیا۔ معاملہ یہ ہے کہ مریم بی بی یہ جو نگہبان آٹا دے رہی ہیں، اس میں کچھ زیادہ بات نہیں کروں گی سوائے اس کے کہ مریم بی بی اپنے ہی بیان سے مکر گئی ہیں۔ مریم بی بی نے یہ کہا تھا کہ جن لوگوں کو یہ پیکیجز دیے جائیں گے ان کی عزت نفس مجروح نہیں ہونی چاہیے۔ ملحوظ خاطر یہ بات رکھیں کہ ان لوگوں کے چہرے میڈیا پہ عیاں نہیں ہونے چاہیے، باقی نگہبان آٹا جو پیکیج ہے وہ تمام لوگوں کی دہلیز پر جا کر پہنچے گا۔ مگر آج جو میں نے دلخراش امیجز دیکھے ہیں وہ یہ ہے کہ لوگوں کی تذلیل کرنے کے لیے آٹا اٹھا کے، خواتین ہوں یا مرد حضرات ہیں، ان کی تصویریں باقاعدہ طور پہ پوری کھینچی جا رہی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یا تو اپنے بیانات سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے، ورنہ ایسی تشہیری مہم جو ہے آٹے سفید ہونے کے باوجود بھی اگر منہ پہ کالا کی لگوانی ہے تو بڑے سیانوں کی بات مان لینی چاہیے، ان کاموں سے اور ایسے بیانوں سے گریز کرنا چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں ایک اسحاق ڈار صاحب کے جھوٹ کے اوپر۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا سینٹ کے اجلاس کے اندر کہ ہم نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے بہت کوشش کی، اور خاص طور پہ وہ اپنا گنوا رہے ہیں کہ ہم نے عافیہ صدیقی کے حوالے سے بہت کوشش کی کہ انہیں پاکستان لایا جا سکے، مگر امریکہ نہیں مانا۔ مختصر بات میں آپ کو یہ بتاتی ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ قوم کی آنکھوں میں کتنی دھول جھونکتے ہیں۔ پاکستان آج تک ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو کیوں نہیں لا سکا، باوجود اس کے کہ عدالتی محاذ پر ایک جنگ جاری ہے، باوجود اس کے کہ سفارتی محاذ پر بھی ایک جنگ جاری ہے، باوجود اس کے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بہن ان سے مل کر بھی آ چکی ہیں، وہ جن حالات میں ہیں وہ بھی سب کو بتا چکی ہیں، مگر ڈاکٹر عافیہ کیوں نہیں آ پا رہی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کا سیاسی قیدیوں کے حوالے سے یا قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی معاہدہ موجود نہیں ہے۔ معاہدہ نہ ہونے کی وجہ سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی اب تک پاکستان نہیں آ سکی۔ یہ وہ جھوٹ ہے جو سینٹ کے فلور پہ کھڑے ہو کے نام نہاد اسحاق ڈار صاحب جو ملک کے وزیر خزانہ بننے کی خواہش رکھتے ہیں مگر IMF نہیں مان رہا، یہ ڈار صاحب نے جھوٹ بولا ہے، جو بڑے اللہ لوگ والے آدمی ہیں اور سنا ہے بڑا درباروں پہ جاتے ہیں اور بڑا نظر نیاز کرتے ہیں، مگر ایسی نظر نیاز کیا کہ آپ کے جھوٹ ہی پکڑے جائے، اور اتنے بڑے بڑے جھوٹ
جو 25 کروڑ عوام کے دل کو دکھی کرے، اور خاص طور پہ اس ماں اور ان اہل خانہ کے دلوں کو دکھی کرے جن کے لیے آپ ایسے الفاظ استعمال کر کے جھوٹ بول رہے ہیں۔ ہمارا امریکہ کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے جو میرے پاس اطلاعات ابھی تک موجود ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔